शबान के पहले जुमातुल मुबारक के दिन चलते फिरते ये वसीफ़ा सिर्फ 3 बार पढ़ लेना। जुमातुल मुबारक के दिन बहुत से आएंगे, लेकिन शबान का पहला जुमा साल में सिर्फ एक बार आता है। शबान वो महीना है जिसमें नसीब और तकदीर लिखी जाती है। आज अगर कोई अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहता है तो शबान के पहले जुमातुल मुबारक के दिन बताए गए तरीके से ये वसीफ़ा सिर्फ 3 बार पढ़ने की देर है। आप रब काबा को राज़ी कर लेंगे, और जिस बंदे से रब राज़ी हो जाए वो रब से जो भी मांगता है मेरा रब उसे हर हाजत से नवाजता है। आज मेरी बहनें, आज मेरी बेटियां, आज मेरे बुजुर्ग जो हर वक्त परेशान रहते हैं, बड़े बड़े मुसीबतों का दावा करते हैं, आज उन तमाम लोगों के लिए खुशखबरी है कि आज शबान के पहले जुमातुल मुबारक के दिन ये वसीफ़ा जिस घर में पढ़ लिया जाएगा, जो बंदा पढ़ लेगा, जिस मकसद के लिए पढ़ेगा, रब करीम उस मकसद में कामयाबी को 100% अता फरमाएगा। अल्लाह वालों, हर कोई जानता है कि कामयाबी सिर्फ रब की तरफ से है। आज मुश्किल वक्त पड़ता है, जो लोग जाली पीरों फ़कीरों के चक्करों में पड़ जाते हैं, जो लोग दर दर की ठोकरें खाते हैं, बड़ी बड़ी सिफारिशें करवाते हैं, लेकिन फिर भी कामयाबी मुकद्दर नहीं होती, जो लोग तस्बीहात, अमाल और वज़ाइफ पढ़ पढ़ कर थक चुके हैं, आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, हाजात पूरी नहीं हो रही, घर से रिज़्क़ की तंगदस्ती ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही, तो आज शबान के पहले जुमातुल मुबारक के दिन यह वसीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ने की देर है। आपके घर से तंगदस्ती का नामो निशान ख़त्म हो जाएगा। जिस घर में फाके हैं, गुर्बत हैं, जो लोग सफ़ेद पोश हैं, एक वक्त का खाते हैं, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है कि अब कहाँ से आएगा, जो लोग सुबह से शाम तक मेहनत व मुशक्क़त करते हैं, कामयाबी मुकद्दर नहीं होती, सारा दिन दुकान पर बैठे रहते हैं, गाहक नहीं आते, चलता कारोबार बंद हो रहा है, आपके मसाइल पहले से बढ़ते चले जा रहे हैं, हर काम होते होते रह जाता है, परेशानियां बढ़ती जा रही हैं, आपका हर काम होते होते हाथों से निकल जाता है, तो आज माह शाबान के पहले जुमातुल मुबारक के दिन ये वसीफ़ा सिर्फ 3 बार पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह आप रब करीम के मोजज़ात को, रब की गैबी मदद को खुली आंखों से देखेंगे। अल्लाह वालों, रब को मनाना बहुत आसान है। हम रब करीम से मांगते ही कब हैं? जब हमें कहीं से मदद नहीं मिलती, फिर हम रब से मांगते हैं। पैगम्बरों, रसूलों, अल्लाह के वलियों ने जब भी मुश्किल वक्त में मांगा, रब करीम से मांगा और उनकी हर हाजत पूरी होती थी। आज हम पर मुश्किल वक्त आता है, हम सबसे पहले लोगों के सामने हाथ फैलाते हैं, लोगों के ताने सुनते हैं, उनके सामने रोते हैं, आंखों में आंसू लाते हैं कि सामने वाले को किसी तरह हम पर तरस आ जाए। अल्लाह वालों, खुदारा अपने किबले दुरुस्त कीजिए। जब भी मुश्किल वक्त आए सिर्फ रब से मांगी। आज रब से मांगने का, रब को राज़ी करने का, रब से अपनी हर बात मनवाने का एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा, एक ऐसा अमल आपके हवाले करने जा रहा हूँ कि आप शबान के पहले जुमातुल मुबारक के दिन यह वसीफ़ा सिर्फ 3 बार पढ़ कर देख लीजिए। इंशाअल्लाह आप खुली आंखों से मोजज़ात देखेंगे। आपको अपने पर अफसोस होगा कि ये काश मैंने पहले ही रब से मांग लिया होता, तो आज लोगों के ताने ना सुनना पड़ते, लोगों के सामने हाथ ना फैलाना पड़ते। आज शबान का पहला जुमातुल मुबारक है। जुमातुल मुबारक का दिन बहुत से आएंगे, लेकिन शबान का पहला जुमातुल मुबारक साल में एक बार आता है। ये मौका बार बार नहीं मिलता। इस मौके को हरगिज़ ज़ाया मत कीजिएगा। आज आपने ये वसीफ़ा यकीन कामिल तवज्जो और ध्यान के साथ पढ़ लेना है, क्योंकि इस महीने में नसीब लिखा जाता है। इसी महीने में पूरे साल के नसीब को लिख दिया जाएगा, किसको कितना रिज़्क़ मिलना है, किसको कितनी दौलत मिलनी है, कौन कब मरेगा, कौन कितना जिएगा, किसको कामयाबी, तरक्की, अरूज मिलेगा, हर शय के बारे में शबान के महीने में लिख दिया जाता है। बड़ा बदबख्त है, बड़ा बदकिस्मत है वो इंसान जो शबान के पहले जुमातुल मुबारक के दिन ये वजीफ़ा नहीं पढ़ेगा। अल्लाह वालों, आज रब करीम से जो मांगोगे मिलेगा। रब से अपनी कोई बात मनवानी है, मनपसंद तकदीर लिखवानी है, मनपसंद फ़ैसले करवाने हैं, तो आज शबान के पहले जुमा के दिन चलते फिरते पढ़ लो। दुकान पर हो, दफ्तर हो, कारोबार में हो, सफ़र पर हो, जिसको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए, आपने शबान के पहले जुमातुल मुबारक के दिन ये वजीफ़ा पढ़ लेना है।
اللہ والو، آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ سعود عربیہ سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، بنگلہ دیش، نیپال، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، شعبان کے پہلے جمعۃ المبارک کے دن آپ نے یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ اللہ والو، اس وظیفے کی اتنی طاقت و برکت ہے کہ آج کوئی تنگ دست ہے، آج کوئی بیکاری ہے، آج کوئی فقیر ہے، آج وہ بندہ جو سمجھتا ہے کہ میں کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتا، اتنے برے حالات کہ وہ سمجھتا ہے کہ اب موت کے علاوہ مجھے کسی چیز کا انتظار نہیں۔ اللہ والو، ان مایوسیوں سے، ڈپریشن سے، ان پریشانیوں سے نکلنا چاہتے ہو تو موت سے پہلے ایک بار شعبان کے پہلے جمعہ کے دن یہ وظیفہ پڑھ لو۔ کسی کے پاس جانے کی کوئی ضرورت نہیں، کوئی منت سماجت کرنے کی، کوئی سفارشیں کروانے کی ضرورت نہیں۔ اسی مہینے میں نصیب اور تقدیر رب لکھتا ہے، اور جب رب آپ کے مقدر میں کامیابی کو، رزق کو، دولت کو لکھ دیتا ہے، پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ سے آپ کی کامیابی کو چھین نہیں سکتی۔ آپ نے آج رب کریم کے سامنے یہ وظیفہ پڑھتے ہوئے رب کریم سے اپنی حاجت کی نیت کر کے بیٹھنا ہے۔ میرے رب کریم نے چاہا تو آج بے روزگار ہو، روزگار کے لیے پڑھ لو، اور روزگار اتنا ملے گا کہ کبھی سوچا بھی نہ ہوگا۔ آپ قرض دار ہو، قرض سے مکمل نجات کے لیے پڑھ لو۔ قرض ایک ایسی دلدل ہے جو بندے کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ قرض جیسی دلدل سے مکمل نجات کے لیے پڑھ لو۔ نافرمان اولاد شوہر کے لیے پڑھ لو۔ میاں بیوی میں محبت کی کمی کے لیے پڑھ لو۔ کاروباری مسائل کے حل کے لیے پڑھ لو۔ آپ کے جتنے مسائل ہیں، جتنی پریشانیاں ہیں، جتنی مصیبتیں ہیں، شعبان کے پہلے جمعہ کے دن یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ رزق اور دولت کہاں کہاں سے آ رہی ہے، پریشانیاں کہاں سے ختم ہو رہی ہیں۔ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے کامیابی مقدر ہو جائے گی، پھر نہ کہنا کہ بتایا نہیں۔ آج موقع ہے، آج دستور ہے، آج رب کریم کے سامنے بیکاری فقیر بن کر مانگو گے، میرا رب بادشاہ بنا کر اٹھائے گا۔ اللہ والو، آج کا وظیفہ ان بیماروں کے لیے ہے کہ اگر آپ لا علاج بیماری میں مبتلا ہیں، یہ وظیفہ پڑھ لے، بیماری خاتمہ ہو جائے گا۔ لا علاج بیماری کو شفائے کلی نصیب ہوگی۔ اگر آپ رب کریم سے بے اولادی کے لیے بیٹھے ہیں، انشاءاللہ نرینہ اولاد بھی مانگو گے تو میرا رب بیٹے عطا فرمائے گا۔ آج کی رات مانگنے کی رات ہے، آج خزانے لوٹنے کی رات ہے، آج قبولیت کی رات ہے، آج رب کریم سے اپنا نصیب لکھوانے کا وقت ہے۔ یہ موقع، یہ وقت، یہ گھڑیاں بار بار نہیں آئیں گی۔ ماہ شعبان بڑی تیزی سے گزر رہا ہے کوئی مانگنے والا رب کریم سے جس کی حاجت پوری کی جائے؟ ہے کوئی اپنی من پسند فیصلے کروانے والا؟ ہے کوئی جو رب کریم سے خزانے لوٹنا چاہتا ہے؟ تو آج شعبان کے پہلے جمعہ کے دن یہ وظیفہ پڑھ لینا، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے۔ آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے رسالہ وظائف چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ شعبان کے پہلے جمعہ کے دن کسی بھی وقت باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ توجہ کیجئے گا اللہ والو، اس سے پہلے شعبان کے پہلے جمعے کی خصوصی دعا کرتا ہوں۔ جو لوگ دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں آمین ضرور کہیے گا۔ لاکھوں لوگوں تک یہ ویڈیو جاتی ہے، پتہ نہیں کسی ایک کی آمین رب کعبہ کو پسند آ جائے اور ہم سب کی بگڑی بن جائے، ہم سب کی قبولیت ہو جائے۔ شعبان کے مہینے میں مانگنے والا کبھی کبھی مایوس نہیں لوٹتا۔ اے میرے مالک و مولا، شعبان کا پہلا جمعۃ المبارک ہے، تجھے تیری عصمت کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے محبوب کملی والے آقا کا واسطہ، آج جو کوئی بے روزگار ہے، روزگار کے لیے بیٹھا ہے، مولا اپنے غیب سے روزگار عطا فرما۔ جو کوئی بے اولاد ہے، نرینہ اولاد کے لیے بیٹھا ہے، مولا شرطیہ بیٹے عطا فرما، تو ہر شے پہ قادر ہے۔ اے میرے مولا، جس گھر میں بیٹیاں جوان ہیں، رشتے نہیں ہو رہے، بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما۔ مولا جو قرض دار ہیں، قرض داروں کو قرض سے خلاصی عطا فرما۔ مولا تو دلوں کے راز خوب بہتر جاننے والی ذات ہے۔ آج مجھ سمیت جو کوئی
نیک جائز حاجت اور مقصد لے کر بیٹھا